औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली मौलाया सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरि खल्क़ि कुल्लिहिम। नाज़रीन व सामीन, प्रोग्राम बज़्म नात में मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद एजाज़ जामी। नाज़रीन, अल्लाह पाक का इंतहाई मशकूर हूँ, अल्लाह पाक का इंतहाई शुक्रगुज़ार हूँ कि जिस परवरदिगार ने हमें अपनी ज़िंदगी में दोबारा रमज़ान मुबारक का बाबरकत वाला महीना अता फ़रमाया। नाज़रीन, आज 11वां रोज़ा है और रमज़ान मुबारक का दूसरा अशरा शुरू हो चुका है। जैसा कि आप लोग भी जानते हैं कि हमने रमज़ान मुबारक का पहला अशरा जो कि रहमत का अशरा था, हमने गुनाहों में, गलतियों में गुजार दिया, नाकामियों में गुजार दिया। जबकि अब अल्लाह पाक ने अपनी मग़फ़िरत का अशरा हमें अता फ़रमाया, तो हमें चाहिए कि हम रमज़ान मुबारक के इस अशरे में ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करके, ज़्यादा से ज़्यादा ज़िक्र व अज़कार करके हम अल्लाह ताला से रमज़ान मुबारक के इस महीने में अपनी मग़फ़िरत करा सकें। तो नाज़रीन, पता नहीं हमें ये दोबारा रमज़ान मुबारक का महीना अपनी आने वाली ज़िंदगी में नसीब होगा या नहीं होगा। जबकि अब हम रमज़ान मुबारक का महीना हमें अल्लाह ताला ने हमारी ज़िंदगी में अता कर दिया, तो हमें इसकी कदर व मंज़िलत का अभी इतना पता नहीं। तो इसलिए मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके अल्लाह पाक का जिक्र करें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दुरूद पाक पढ़ें। तो नाज़रीन, अब मेरे ऐवान में सियालकोट डस्का से तशरीफ़ लाए हुए बहुत ही खूबसूरत अंदाज में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हदिया अक़ीदत पेश करने वाले, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सनाख़वानी करने वाले, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बहुत ही खूबसूरत अंदाज में ज़िक्र करने वाली मेहमान शख्सियत जनाब सनाख़वान मुस्तफ़ा हाजी खलील अहमद सुल्तानी साहब मेरे ऐवान में मौजूद हैं। मैं आपकी तशरीफ़ आवरी का इंतहाई मशकूर हूँ कि आपने अपने कीमती वक़्त में हमारे लिए वक़्त निकाला। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा सर, मेरा सवाल ये है कि ये बताएं कि आप किस तरीके से सनाख़वानी की तरफ आए? ये तो गॉड गिफ्ट मेरे वाला साहब की तरफ जाता है। उनकी सोबत की वजह से ये मैं इस लाइन में आया हूँ। और वो अल्लाह ताला का ज़िक्र करते थे, तो उनके ज़िक्र की वजह से वो चीज़ मुझ पे वारद हुई और ये सनाख़वानी की तरफ आने की वजह मेरे वालिद साहब की दुआएं हैं। सही, माशाल्लाह, ये बहुत सादत की बात है कि आप अपने वालिदैन की वजह से, अपने वालिद साहब की वजह से इस अच्छी सनाख़वानी की तरफ आए, इस फील्ड की तरफ आए। अच्छा, मुझे ये बताइए कि सनाख़वानी में, नात ख़वानी में हर इंसान का कोई ना कोई मुतासर शख्सियत होती है, कोई ना कोई इंसान ऐसा होता है जिसको पसंद करता है और उसी की वजह से वो सनाख़वानी की तरफ आता है, राग़िब होता है। तो आपका इस फील्ड में ऐसा कौन सा पर्सन है जिसको देख के आप नात ख़वानी की तरफ आए? वो मेरे जो फेवरेट हैं वो अलहाज ज़ुहरी साहब। माशाल्लाह। मैं उनकी बहुत ज़्यादा नात शरीफ सुनता था और मेरा एक चचाजाद भाई है, उन्होंने भी मेरी बहुत ज़्यादा मदद की है। ज़्यादातर वो इस बात को बड़ी गहराई तक जानते थे कि यार तुम्हारे लहजे को सूट करती है ज़्यादातर नात शरीफ अलहाज ज़ुहरी साहब की, और अल्लाह ताला का उन पे बहुत ख़ास करम है। आप उनकी नात शरीफ ज़्यादातर पढ़ा करें। अच्छा खलील साहब, मुझे ये बताइए, क्या ये नात ख़वानी आपने बाकायदा तौर पर इसकी क्लासेस ली हुई हैं, सीखी हुई हैं, या गॉड गिफ्टेड है ये सारा? ये जो अपना एजाज़ जाता है ना, ये मेरे वालिद साहब को जाता है। उनकी सोबत की वजह से ये सब कुछ मामलात जो सनाख़वानी कलाम के मेरे अंदर आए हैं, और ये गॉड गिफ्ट है। जी नाज़रीन, अब खलील अहमद साहब से रिक्वेस्ट है कि वो हमारे नाज़रीन को नात सुनाएं और देखते हैं कि वो माशाल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारगाह में किस तरीके से, किस अंदाज से हदिया अक़ीदत पेश करते हैं। जी खलील साहब। मैं के बेवक तो बेमाया हूँ,
چلا آیا ہوں، آج ہوں میں تیرا دہلیز نشین، آج میں عرش کا ہم پایا ہوں، جب بھی میں عرض مدینہ پہ چلا، اپنے اعمال پہ شرمایا ہوں، چند پل یوں تیری قربت میں کٹے، جیسے ایک عمر گزارا ہوں، جیسے ایک عمر گزارا ہوں، میں کہ بے وقت تو بے مایا تیری محفل میں چلا آیا ہوں۔ جی ماشاءاللہ کیا خوبصورت انداز میں خلیل احمد سلطانی صاحب نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کیا۔ جو کلام خلیل صاحب نے پیش کیا اس میں ایک بہت ہی خوبصورت شعر ہے، چند پل تیری قربت میں کٹے، چند پل تیری قربت میں کٹے، جیسے ایک عمر گزار آیا ہوں۔ خلیل صاحب ماشاءاللہ آپ نے اس انداز میں یہ کلام پیش کیا کہ میری روح کے چراغ روشن ہو گئے۔ اللہ پاک آپ کو مزید برکتیں اور مزید ترقیاں عطا فرمائے، اور اللہ پاک مزید آپ کے ذوق و شوق میں برکتیں عطا فرمائے، اضافہ کرے۔ اچھا خلیل صاحب یہ بتائیے کہ صوفیانہ کلام پڑھنے کی اصل آپ کی وجہ کیا تھی؟ حالانکہ یہ جو صوفیانہ کلام ہوتا ہے یہ ہر کسی کی سمجھ میں نہیں آتا۔ پہلے بھی میں عرض کر چکا ہوں کہ یہ میرے والد صاحب کو گاڈ گفٹ جاتا ہے۔ انہوں نے تقریباً 25 سے لے کے تقریباً میرے خیال سے 55 سال انہوں نے حضرت سخی سلطان باہو رحمۃ اللہ کے گھر میں گزارے ہیں۔ اس کے بعد جب وہ فارغ ہوتے تھے گھر آتے تھے تو اللہ طول وہ صوفیانہ کلام پڑھتے تھے، تو ان کی اللہ طول یہی دعا تھی کہ میری اولاد میں کوئی نہ کوئی میری لائن پہ کوئی آ جائے، تو اللہ تعالیٰ کی ذات نے ان کی دعا قبول کی ہے۔ میرا ایمان ہے اس چیز پہ کہ اللہ تعالیٰ کسی کی محنت کو ضائع نہیں کرتا۔ یہ جو گاڈ گفٹ ہے میرے والد صاحب کی طرف سے مجھے ملا ہے، اور ان کی وجہ سے میں آج یہ صوفیانہ کلام پڑھتا ہوں۔ تو خلیل صاحب آپ کون سا صوفیانہ کلام ہمارے ناظرین کو سنانا پسند کریں گے؟ الف واللہ چنبے کی بوٹی مرشد میرے من میں لائی ہو، جی یہ انشاءاللہ آپ کو سنائیں گے۔ جی بسم اللہ۔ الف اللہ چنبے دی بوٹی مرشد من میرے وچ لائی
نفی اسبات دا پانی ملے اس ہر رگے ہر جائی اندر بوٹی مشک مچایا جاں پھولن تے جیوے مرشد کامل باہو جے بوٹی لائی جی ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت انداز میں حاجی خلیل احمد سلطانی صاحب کلام باہو پڑھ رہے تھے، اور یہ ناظرین اتنا خوبصورت کلام ہے کہ اس کو تنہائی میں بیٹھ کے سنا جائے تو ہماری روح کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اتنا مزہ آتا ہے، اتنا سرور آتا ہے اس کلام کو سننے میں۔ اور یہاں پہ میں ایک بات یہ بھی بتاتا جاؤں کہ یہ وہ کلام ہے کہ صوفیانہ کلاموں میں سے ایک کلام یہ ہے کہ جو ہر کسی کی سمجھ میں بھی نہیں آتا، مگر اس کو سمجھنا بھی چاہیے، کیونکہ یہ ہماری زندگی میں اس کو سمجھنا بھی بہت ضروری ہے۔ تو ناظرین، یہاں پہ میں آپ سے ایک ریکویسٹ کروں گا رمضان مبارک کے حوالے سے، چونکہ رمضان مبارک کا مہینہ ہماری زندگی میں اللہ پاک نے دوبارہ عطا فرمایا ہے، تو اس کو ہمیں اپنی غلطیوں میں، اپنی کوتاہیوں میں اور گناہوں میں ضائع نہیں کرنا چاہیے، بلکہ جتنا بھی ہو سکے ہمیں اللہ پاک کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کرنا چاہیے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک پڑھنا چاہیے، اور اللہ پاک کی جتنی زیادہ سے زیادہ ہو سکے ہمیں عبادت کرنی چاہیے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان محمد اجاز جامی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔